गल मेरी याद रखिया जी, मैं यूरोप चला गया तो मैं एमीग्रेशन वास्ते ना लैंड च लगा तो मैनू मैं गया हॉलैंड तो मैनू इतनी उन्होंने बोली नहीं सी आती, उन्होंने मेरी नहीं सी आती, मेरी तो बिल्कुल नहीं सी। तो मैनू थोड़ी थोड़ी मैं इंग्लिश भी बोला लेकिन वो डच बोली मैंने बिल्कुल समझ न लगे। तो उन्होंने एमीग्रेशन से पाकिस्तानी बंदे खड़े भी किए, इंडियन बंदे भी खड़े किए ताकि पाकिस्तानियों की तो इंडियन की बोली को समझ जाए। कुदरत खुदा की जो बंदा मेरी लैंड च लगा उसी सिख, उन्हें अपनी वो पगड़ शगड़ बने सारा ही उन्होंने काम। तो जो मेरे को करीब आया उन्हें मेरा पासपोर्ट पकड़िया, मैंने कहता है इफ्तार साहब तुम ननकाना साहब तो आए, जिला ननकाना लिखा। मैं क्या हाँ, कहता बाबा गुरु नानक को जानना। मैं क्या मैं तो गुरु नानक को जानना, पर गुरु नानक इतना अपने आप में सी जानता जितना मौला हुसैन में जानता था। उस बंदे दी है ना जो थोड़ा जो इंज किया फिर मेरे करीब आ गया, कहता गल की करना चाहना। मैं क्या मैं हुसैन पाक का नौकर हाँ तो तू गुरु नानक को जानना, तो कभी गुरु नानक की तारीख पढ़। बाबा गुरु नानक मौला हुसैन को बड़ा जानता। एक दफा मैं चेला मिलने वास्ते आया तो बाबा गुरु नानक ग्रंथ पे पढ़े तो चेले ने आके आख्या बाबा जी गुरु की कृपा है। तो गुरु नानक ही कहता है, कहता नहीं वो पुत्र हुसैन मौला है। काश मेरा हाथ चौके एक बार मौला हुसैन के नाम से सुभान अल्लाह बोलो यार। मैं यकीनन है जिन्होंने बच्चे ने पढ़े है ये भी दफना पढ़ने वाला बंदा है, ये भी दफना भी पढ़ता है। तो जी बिल्ली हूँ मैं दावत देनी है ये भी दफना पढ़ता है। हम तुम वेखो कि अपना सारा सिस्टम छड़ के बगैर दफ्त थोड़ी मोहब्बत में आ गए हैं। तो हूँ तुम सुभान अल्लाह कह के दसना कि अज सानू दफ्त की लोड़ नहीं, असी बगैर दफ्त भी सुभान अल्लाह कह लेने। लेकिन अगर वो सारा सिलसिला मौला हुसैन वास्ते इस मोहब्बत में बैठे ने, अफरान भी दफन में पढ़ते तो मेरे नहीं शहदा रूफी साहब भी दफन पढ़ते। मैं गल जी करना चाहना बाबा जी गुरु की कृपा है, उन्होंने पुत्र हुसैन मौला। चीला फिर बोले उन्हें क्या मुसलमाना का पेशवा है, मेरा तू रहनुमा है। उन्हें क्या नहीं वो पुत्र फिर भी हुसैन मौला है। उन्हें क्या बाबा गुरु की कृपा। उन्हें क्या चुप हुए हुसैन मौला। पेशवा ते चेले की जो बहस बद गई ना थोड़ी, चेला मनिया ना तो बाबा क्या लगा गुरु नानक कहता कितों आए हैं। उन्होंने कहा बाबा फलानी बस्ती चो। पुत्र तेरे घर च जी किन्ने ने? उन्हें कहा मेरी माँ है, मेरी बेटी है, मेरी बीवी है, मेरी बहन है। उन्हें कहा निकाह किन्ने नाल होए? उन्हें कहा एक दिन नाल। कहता जिहदे नाल निकाह वो कौन ही? उन्हें कहा मेरी बीवी। उन्हें कहा बाकी त्रै? उन्हें कहा कि मेरी बीवी, एक मेरी माँ, एक मेरी बेटी, एक मेरी बहन। उन्हें कहा तिन्हां दे विचों बाकी होर किसी नाल भी निकाह कर सके ना? उन्हें कहा बाबा मेरा ज़मीर जिंदा है, मैं हया करना, मैनू पता है बेटी किसनूं कहंदे ने, माँ किनूं कहंदे ने, बीवी किनूं कहंदे ने, भैन किनूं कहंदे ने, मेरा ज़मीर जिंदा है। उन्हें कहा चलिया ज़मीर का दूजा नाम ही तो हुसैन है। हुण मैं गल करनी चाहता ज़मीर का दूजा नाम ही तो हुसैन है। जी गल लिया के एक दो शेर में थोड़े हवाले करने, उस तो बाद गल याद रखो। मेरे को एक किताब उस बंदे ने मैंने दी, उस बंदे ने मैंने किताब दी जिसका नाम सी अकीदत के फूल। लिखण वाले का नाम है सरदार पंछी सिंह, इंडिया का शायर ते सिख सरदार पंछी सिंह। किताब का नाम है अकीदत के फूल। वो अपनी जिंदगी का एक वाकया लिखता है, कहता कि मैं मेरा जवान पुत्र मर गया ते दुनिया रो रही है तो मेरी अखा च कोई अथरू नहीं। बाकी मर गया तो फिर की होया? कहता अचानक मस्जिद में से आवाज आई कि मुहर्रम शरीफ का चांद नजर आया। जब मैंने मुहर्रम के महीने के आगाज की खबर मेरे कान में आई तो मेरी अखा च अथरू आ गए। मेरे रिश्तेदार पूछते पुत्र मरिया तो रोया नहीं, अज क्यों रोया? उन्होंने कहा यार अज मैनू हुसैन इब्न अली याद आ गया है। उन्होंने जरा शेर लिखे ना सरदार पंछी सिंह का नाम है, उन्हें अपना शेर दे विच तारफ की पेश किया है। कहता बेटे का गम बहुत सही पंछी मगर न रो, आंसू है तेरे पास अमानत हुसैन की। आंसू है तेरे पास अमानत हुसैन की। तो रल के बनना था कि जमीन व आसमान में हुसैन सा कोई नहीं। एक शेर में देख के तुम चेक कर रहा, तवज्जो रखना तेरे दिल पे क्या सी गिरा पड़ी। बड़ा बहुत शुक्रिया जी पप्पू साउंड वाले हो, मेहरबानी जनाब, सोना पे चला दे तो बस थोड़े जे होर थोड़ी आवाज दे देंगे साढ़े विके दाने ने जरा पता हो जाएगा। दिन रात का सफर है, गला पूरा जोर लग रहा है, तुम बड़े हसीन हो, तवज्जो रखना जरा। तेरे दिल पे कैसी गिरा पड़ी, तुझे उससे इतना हसद है क्यों? वो जो नबी की आंख का नूर है, वो जो अली की रूह का चैन है, कभी देख अपने खबीर में, कभी पूछ अपने ज़मीर से। वो जो मिट गया वो यजीद था, जो न मिट सका वो हुसैन।
पौने 12 बजे सो जाते हैं। मैंने एक बंदा मिले पौने 12 बजे रात के महफिल के कहता रिजवी साहब मेरे लिए दुआ करो। मैं क्या की दुआ करनी है? कहना मैंने पौना 12 बजे रात को घट नजर आता है। मैं क्या मेरे लिए भी दुआ कर। कहता तेरे लिए की करा? मैं क्या मैंने पौने 12 बजे घट सुनता है। हाँ जी मैंने घट सुनता है। ताड़ी मेहरबानी है मेरे कन्ना का इलाज करा रहे हो। जेड़ा कीता कि हुसैन सा कोई नहीं उन्होंने कसम पैदा करना नहीं। हाथ चुक के बोलेगा हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब। चाचा जी सीधे होकर बैठो, चौकड़ी मारो या तो जान हो जाओ। कोई इंज बैठा है, कोई इंज बैठा है, कोई इंज बैठा है। यार सीने का जोर लगाओ। देहाती लोग हो ते बड़े जट भरा बैठे हो, मेहरबानी करनी है। पग्गर दिखाया उत्तों कोरा पे पवे तो सानू जुत्ती भी नहीं याद रहती अगर मसीते ना हो जाए। ओ बन्ना टुट गया जे फिर तुहाडियां जानियां देखो ना तुहानू जुत्ती याद रहनी है ना छोटी याद रहनी है। तो जो मौला हुसैन दे जिक्र आ जाओ तो फिर चौधरी बन के ना बहना, राजा महाराजा ते मलक बन के ना बैठ, तेरे ज़हरा दा नौकर बन के बैठ। मैं किसी की साथ बात का जिक्र नहीं कर रहा, हुसैन का जिक्र कर रहा हूं। कैमरा मैन भाई कैमरा घुमा के उस बंदे का हाथ कैच कर, यदि हाथ लिखिए हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, ऊंची बोल हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब। ये सूरह यासीन में लिखा हुआ है क़यामत वाले दिन ज़ुबानें टूटी हो जाएगी, हाथ बोलेंगे। अगर जुल्म करने वाला हाथ बोलेगा, अरे एमपीएसएल में इसके लिए उठे हुए हाथ बोलेंगे, क्या हुसैन के लिए उठा हाथ नहीं बोलेगा? जिसका अकीदा है दिल लगा के बोले हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब। दो चार बंदे रह गए इंशाल्लाह, बाकी ठीक हो गए। पहले ठीक रहे, दो चार बंदे ना इत्थे नहीं चुके। मैं हसा नहीं लिया, खुदा दे बंदे हो जे तुहाडे पिंड च आ गए यार ते तुहाडी मेहरबानी साडे ते एहसान ही कर दो। जिथे कल रात जाके पढ़िए उन्होंने दसिए यार 230 चक जमा करो तो 5 बनता है। 5 दिन पाक दे सदके तुहाडा पिंड आबाद है ते 5 चौके उन्हां दे नाल ते हाथ नहीं चुक सकदे। हुसैन साहब, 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 हुसैन साहब। 22 करोड़ आबादी है पाकिस्तान की। मकबूजा कश्मीर में मुसलमान कितने हैं? इंडिया में कितने मुसलमान हैं? अफगानिस्तान में कितने हैं? इंग्लिस्तान में कितने हैं? अमेरिका कनाडा में कितने हैं? मुत्तहिदा अरब अमारात में कितने हैं? कितने मुमालिक हैं? इंडोनेशिया, मलेशिया के मुसलमान कितने हैं? सारे मुसलमान मिलके एक बाबरी मस्जिद में ईंट नहीं बचा सके। कैसे मुसलमान हैं हम जिन्हें ईंट नहीं बचा सके? उन्होंने नजर शेयर करना चाहना क्या कि मुफ्तियान दीन से कहती है करबला बिद्दत उसी का जिक्र है जो जीना सिखा गया। अरे मुसलमानों तुमसे तो बाबरी मस्जिद न बच सकी, मेरा हुसैन तो पूरी शरीयत बचा गया। अच्छों के बोल हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, जैसा जाए हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब, हुसैन साहब। तहारतों के मुकद्दस का, तहारतों के मुकद्दस का ज़हन बैठा है, मेरी बतूल के जीवन का ज़हन बैठा है। मेरे महबूब सजदे को जरा लंबा कर दे, तेरी पुश्त पे मेरा हुसैन, तेरी पुश्त पे मेरा हुसैन बैठा है। नबी पाक का सर सजदे में है, पुश्त पे हुसैन है, हुसैन है। तस्बीह 3, 10, 13, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 71, 72 मरतबा नबी पाक ने पढ़ी। अबू हुरैरा कहते हैं मेरे मन में ख्याल आया इतना लंबा सजदा माज़अल्लाह कहीं नबी पाक का वसाल तो नहीं हो गया। कहते मैं सजदे तो सिर चुके इंज देखिया, इंज करके इंज तक हजरत तशरीफ इंज तक किया। मैं तक के मौला हुसैन सवार ने मैं हाथ बता के हुसैन पाक को उतारने की कोशिश की थी। मेरे नबी ने मेरा हाथ झटक दिया। तो जो रखना सजदे के बाद सलाम के बाद मैं पूछा हजूर आज सजदा लंबा कैसे हो गया? फरमाया चुप हुसैन साहब, इंज नहीं यार, इंज नहीं
माइक वाले करो 5 मिनट और ने जेडे नेरे च बैठे हो सवेरे च बैठे हो या तिल लगा के कोई कह दो हुसैन साहब हुसैन साहब अल्लाह ताला शुक्र है हुसैन साहब रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम है इस मस्जिद मेहराब के रहने वाले हजरत को पूछ लो इस मिंबर के रहने वाले हजरत को पूछ लो इंज बैठे सन गुरु के आजम ते माले गरीमत उन्होंने बदर दे सहाबा दे बच्चियों को नवाजा जा रहे हैं शुहदाए किराम को नवाजा जा रहे हैं अचानक इमाम हसन आए हजरत उमर ने फरमाया इन्होंने 1000 दिरहम पेश करो न्याज लेके चले गए बारी आ गई इमाम हुसैन दी फरमाया इन्होंने भी 1000 दे दियो बारी आ गई सगे पुत्र दी वक्त का बादशाह अमीर अल-मोमिनीन 22 लाख मुरक्कबियन का बादशाह मेरा उमर हो बारी आई पुत्र दी इन्हों 500 दे दियो पुत्र उठ के खड़ा हो गया कहना हजरत उमर पाक मैं पुत्र भावा ना भी मनो लेकिन ये देखो इन्होंने 1000 दिता जे मैनू 500 दे रहे हो क्या मैं जंगा नहीं लड़िया क्या मेरे फीते कम है क्या मेरी गुलामी है रसूल में मेरी कोई कमी है मैंने नबी पाक की सिफा में काम नहीं किया क्या मेरा इंतहा नहीं कर दी मैंने मुझे 500 क्यों दे रहे हो आवाज आई चुप तेरे बाप का नाम अली नहीं है तेरी अम्मा का नाम सैयदा ज़हरा नहीं है रसूल तुम्हारा नाना नहीं फरूक आज़म ने हसनैन करीमैन की तरफ मुखातब करके अपने बेटे से कहा बेटा किसी के ख्याल में हुसैन साहब अल्लाह सोने तू के नबी जुबान पे जरा हाथ चुक के बोले उन्हें पता लग जाए हुसैन कौन है हुसैन साहब हुसैन साहब हुसैन साहब हुसैन साहब हुसैन साहब बच्चे बोलो बेटा हुसैन साहब मेरा पुत्र मेरे पैसे भी सारे ले लो ਤੁਹਾਡੇ हो गए चुकी जाओ जेब में पाई जाओ गाली आखी जाओ हुसैन साहब हुसैन साहब हुसैन साहब हुसैन साहब उच्ची हुसैन साहब हजरत तशरीफ फरमाने इसी गल कर गया मैं और बड़ी अच्छी गल कर गया एंजी बैठे सन मेरे अबू बकर हुन एडे मजमे च मेरा जोबन ते के निकाल तो बंदा मैनू उठ के आखे चुप होए पूरा पिंड ने गल पै जाएगा साडे पुराने दी तौहीन कीती तू जो भी करे सादा मेहमान है लेकिन ना दसा किसी आम मेहमान की बात नहीं कर रहा सैयदना सिद्दीक़ अकबर की बात कर रहा अबू बकर पाक सहाबा दी लंबी कतार सामने मौला अली ते मौला अली दी छोरी इमाम हसन मुज्तबा इमाम हुसैन अलैहि सलाम अचानक हुसैन बादशाह उठे क्योंकि मिंबर नाने का था हजूर के विशाल के फौरन बाद खलीफा अबू बकर बन गए बस हुसैन पाक की नजरों में यही था कि थे मेरे नाना जी मिलने से आज अबू बकर बैठे मोहब्बत डूब के फरमाते खुतबा बंद कर दो खुतबा बंद कर दो मिंबर मेरे नाने का सैयदना सिद्दीक़ अकबर उतर गए खुतबा बंद कर दिया शायद तेरे दिल पे गल उतर जाए तो तू टिल लगा के बोली नहीं मैं तो मुकम्मल बात नहीं करना चाहता तेरे लुकमे दी खैर होवे लेकिन तो जो गए सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने मौला अली के चेहरे की तरफ देखा अली पाक फौरन उठे चेहरे पर माथे थोड़ी सी परेशानी करके परेशानी मलाल सा पैदा हुआ कहते हैं यार अबू बकर पाक मैं तो नहीं सिखाया अपनी खुद बादशाह बोले खुद शहजादा बोले सैयदना सिद्दीक़ अकबर फरमा दे भाई अली टेंशन लेने की लोड़ कोई नहीं इन्होंने एक बार मेरे हवाले करो ना हवाले करके मत्था चुम के कहते एक बार फिर बोली ना किसने एक बार फिर बोली ना मिंबर किदा है मेरे नाने का खुतबा किदा है मेरे नाने का दीन किसका है मेरे नाने का कुरान किसका है मेरे नाने का मस्जिद किसकी है मेरे नाने की मुसल्ला किसका है मेरे नाने का खुदा किसका है मेरे नाने का इस्लाम किसका है मेरे नाने का मेरे अबू बकर ने कंधे पे सवाल करके मेरे हुसैन को मदीने का चक्कर लगा के फरमाया सहाबा तक लो किसी के खानदान ने हुसैन साहब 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 एक ने ये याद दिल लगा के जी मैं पूरा दिल लाई खलोता मैनू कसम ला लो न राती न सवेरे न हुण सुता नहीं हां लेकिन एक बारी मैं तेरे लिए दुआ करना अल्लाह सुनिया जेड़ा हुसैन पाक दा नाम ते बोले ना तेरे जे हुसैन जैसा कोई नहीं मौला दी नस्लां दे विच कोई बेनमाजी ते बेअमला पैदा ना होवे एक बारी चुक के हाथ बोल हुसैन साहब हुसैन साहब हुसैन साहब हुसैन साहब
حسین صاحب، حسین صاحب۔ یہ حضرت اسماعیل رحمت اللہ علیہ نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ ایک صحابی سن تو باہر چلے گئے تے شادی تو بعد بیوی انہوں دی حاملہ ہو گئی، اسی طرح وہ باہر چلے گئے، جدو واپس آئے تے پتر ایک بچہ آنگن سے پہ کھلے، بیوی نے پوچھ لیا کہنا پتر ہے؟ انہوں نے کہا جی تہاڈا پتر ہے؟ انہوں نے کہا میں تے اتھے آئی نہیں سا۔ انہوں نے بڑی کہا کہ تساڈے جان تو فوراً بعد مینوں یہ معاملہ پیش آیا اللہ نے پتر دیتا ہے۔ انہوں نے کہا نہیں میں نہ مانوں، میں تینوں چھڑ دیاں گا۔ انہوں نے کہا چھڑنا فیصلہ رسول اللہ کو لے جائیے، فیصلہ رسول اللہ کو لے جائیے۔ انہوں نے کہا جی چلو۔ وہ بی بی صاحب بھی نال، وہ خامد بھی نال، وہ بچہ بھی نال، ترے جنے زمین تے بیٹھے داستان محبت جدو شروع کی تھی، یا رسول اللہ انہوں طلاق دینا چاہتا ہے، اے دا پتر ہے، اے معاملہ بنیا۔ وہ گفتگو خامد بھی دلیل دے رہے ہیں، بیوی دی دلیل دے رہے، اتنی دیر چ میرے حسین مسجد نبی چ آ گئے۔ بس کیا کروں، جیسے ہی حسین آئے وہ بچہ زمین سے اٹھا، مولا حسین کے قدموں سے لگنے والی مٹی کو بوسے دینے لگا۔ میرے نبی نے سینے نہ لا کے فرمایا او بھائی پریشان ہو، جو حسین کا ادب کرتا ہے وہ حرامی نہیں ہوتا، وہ حلالی ہوتا ہے۔ اور ہاتھ چوک کے بول حسین صاحب، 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 حسین صاحب۔ تواڈے پنڈوں چنگا لنگر کھادا حلال کر کے جاواں گا، ایک لقمہ بھی وہدا میں اچھا نہیں چھڑ کے جاواں گا، پسینہ سارا آ جائے۔ مت سوچنا کسی اور گھر سے کھڑا، لیکن ایک یاد رکھنا رب کعبہ کی عزت کی قسم بیان کر رہا ہوں۔ حشر کے میدان جدو مولوی صاحب تقریر کر رہے سن، انہوں نے کہا حشر کا میدان ہوگا، ایتھے سوانے دے پہ سورج ہوگا، بری گلول وال نالو تلوار ہوگی، ادھر یہ ہوگا ادھر وہ ہوگا، بندے اپنے پسینے میں پکڑ رہے ہوں گے، یہ عذاب ہوگا یہ ہوگا وہ ہوگا۔ درمیان جو کپیلو بابا اٹھیا، انہوں نے کہا مولوی جی کھلو جاؤ۔ انہوں نے کہا تسا آکھیا اے ہوسی اے ہوسی او ہوسی وہ ہوسی، بندے ڈرا چھڑے نے، انہوں نے بھی دس اتھے محمد بھی ہوسی۔ انہوں نے کہا جی بابا ہوسی، انہوں نے کہا بچے چکا ہو گئے کہ سونا محمد ہوسی، او دے نال حسین بھی ہوسی، حسن بھی ہوسی، ہاں بابا ہوسی۔ انہوں نے کہا محمد جانے، حسن جانے، حسین جانے، تے اسی جانے، تو نہ لمبی تقریر کر، کیوں میدان کربلا سے لے کر آج تک تاریخ اٹھا کے دیکھ، آواز آتی ہے حسین صاحب، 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 حسین صاحب۔ آخری روایت بیان کر کے میں چھوڑ دے گا۔ حضرت ابو ہریرہ قبلہ سلامت رہو، کسی بڑے سونے لگے ہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ آپ تشریف فرمانے، مولا حسین نے پتھر کے نال ٹیک لگا کے لیٹے نے تے آپ دے جوڑے مبارک اترے نے۔ اب حضرت ابو ہریرہ بڑھاپا ہے، بندے نے انہوں نے سہارا دیتا ہے، انہوں نے اپنی دستار اتاری، حضرت تشریف فرمانے ایک دستار اتاری، اتار کے میرے مولا حسین کے جوڑے صاف کیتے۔ حضرت ابو ہریرہ حدیث مصطفیٰ کا راوی کی بات کر رہا ہوں، چھوٹے سے بندے کی بات نہیں ہے، ابو ہریرہ کی بات کر رہا ہوں۔ میرے حسین کے قدمین بھی صاف کیے، نالین بھی صاف کیے، اپنی دستار سے، اپنی پگڑی سے، اپنے امامے سے، اپنے شملے سے۔ لوگوں نے پوچھا شملہ اس کے قدموں پہ رکھ دیا، پگڑی اس کے قدموں پہ رکھ دی، امامہ اس کے قدموں پہ رکھ دیا، یہ کیا کیا تو نے؟ فرمایا چپ، حسین صاحب، حسین صاحب، حسین صاحب، بہت شکریہ۔ کون کہتا ہے عمر جی، عمران جی، عمران بھائی قدر سلامت رہو جی، اپنا پورا ٹیم لگ گیا کی دسر کے تھکو تو پسینہ آ گیا، میرا پسینہ پسینہ پہ کہتا ہے حسین صاحب کوئی نہیں، میرا انگم کہہ رہا ہے حسین صاحب کوئی نہیں۔ میں بول دیا جذبات کوئی گل ایسی جی تواڈے مطابق تواڈے واسطے اچھی نہ لگی ہوئے، کیونکہ ذکر میں سونے نہ کر گیا، وہ ذکر چنگا ہے مینوں پتہ ہے، لیکن اگر کوئی ایسا جملہ جڑا میں تواڈی توہین کر بیٹھا ہوں مینوں معاف کر دینا، کیوں تواڈا بھی عقیدہ ہے میرا بھی عقیدہ ہے حسین صاحب کوئی نہیں، حسین صاحب کوئی نہیں۔ اللہ دی قسم سارے پنڈ دیا مسیطاں دے قرآن کٹھے کر کے میرے سر سے رکھو، میں کہنے میں تیار ہوں حسین صاحب کوئی نہیں ہے، میں بالکل
گل کر گیا میں کی آخنا میرے رسول پاک نے فرمایا دیکھو نا کسی دا تعارف میں فرحان دا تعارف پیش کیتا ہے حضرت دا تعارف پیش کیتا ہے میرے وطن عزیزہ عظیم نام فرحان بھائی پاکستان دی معروف آواز نیم شہزاد روفی ہاں میرے نالوں عمر کی بھی چھوٹے نہیں اور یقیناً میں کیونکہ تھوڑا جا سینئر ہو گیا پڑھائی ہوں آگے چلے جان لیکن وہ میں پہلے آیا اس میدان وہ حضرت عباس کو کسی نے پوچھا نا نبی پاک دے چاچا جان کو تسی وڈے ہو یا حضور وڈے ہم جواب سننا یار عاشقانہ جواب سننا او مفتی کو جواب سن لو جناب تسی وڈے ہو یا حضور وڈے فرماتے ہیں دنیا تے پہلے میں آیا وڈے حضور ہی نے ساری طور تے دنیا تے پہلے میں آیا وڈے میرے حضور ہی نے لیکن جڑی گل میں کرنا چاہنا وہ گل ایک ہی ہے یہ میرے چھوٹے بھائی نے پر حقیقت بات ہے پڑھن چالا نے سوچ چالا نے میں تو تسا سارے ہیں جتیاں سیدھیاں کرنے والا ایک باری پھر میں کیونکہ علامہ صاحب کو بغیر نقابہ کی دعوت دے دیں گا ہے تو میرا یار تو وہاں 1.5 گھنٹہ بھی لگا رہا وہ میرے جزاک اللہ نہیں کہتے لیکن میں ہمیشہ وقت کو دیکھ کے چلتا ہوں میرے بھائیوں کو حکم تھا میں نے عرض پیش کر دی ہے لیکن شیر یاد رکھنا میری ڈیوٹی یہ ہے کہ میں انہاں سونے طریقے نہ پیش کرا انہاں دی پوری ٹیم اچھے انداز نہ پیش کرا یہ میری ڈیوٹی جو شامل ہے میں ویکھے تکے کیونکہ تھوڑا جہا سیاست بھی حصہ رکھنے ہیں سیاسی لوگوں بھی جاننے ہیں انہاں اپنے نال سیکٹری رکھے اس دن وہ تارے پہ ہیں این پی اے نے جی ایم این اے محلے دا کونسلر ہے منشی آرتیاں دے تعارف کروانے دے غریب آدمی امیرہ دا پھر دے نمبردار دا وہ دا کمی میں میری نظر سے کمی کوئی نہیں کمی ایسی محمد والے محمد کمی توجہ رکھنا تھا ٹھیک ہے کسی دی پنجی محبت نہیں ہے اسان کو لوگوں تھوڑیاں لینا آنی ہیں لیکن جڑی گل کرنی ہے اور گل کر کے میں حضرت والے کسی دا تعارف نہیں پیش کرا کسی دا تعارف کوئی پیش کرے لیکن آ دساں حسنین پاک دا تعارف یا اللہ پیش کردا ہے یا اللہ دا رسول پیش کردا ہے ٹھیک ہے لیکن ایک ویلا ایسا آیا میں شہادت کا جملہ دینا چاہنا تاکہ جس مقصد نہیں بیٹھے ہو ایک ویلا ایسا آیا ادھر بھی یزیدی ادھر بھی یزیدی ادھر بھی یزیدی ادھر بھی یزیدی وچ میرے تنہا مولا حسین کھڑے آپ نے فرمایا میں نے پہچانو مجھے حسین کہتے میرے بھائی کا نام حسن ہے میرے بابا کا نام علی المرتضیٰ ہے میں رسول کریم کا نواسا ہوں مخدومہ کائنات کا بیٹا ہوں مجھے پہچان لو میں وہ ہوں جس کے بارے میں آقا نے فرمایا حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں میں وہ حسین ہوں جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ مولا مجھے حسن حسین سے پیار ہے اور جو اس سے پیار کرے اس سے بھی پیار کر میں وہ حسین ابن علی ہوں جس کے باپ کے لیے نبی پاک نے فرمایا میرا علی میرے علم کے شہر کا دروازہ ہے مریم ماں کے لیے میرے بابا نانا نے فرمایا وہ جنتی عورتوں کی سردار اتنا تعارف پیش کیا لیکن شدید پلید کے کتے جب تشریح نہ کیا تو حسین پاک نے اپنا تعارف اردو کی زبان میں احمد کی حاکم کی زبان میں جو پیش کیا وہ یہ تھا کہ پسرے شاہ کونین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں بس آج میں جن کرے سبحان اللہ کہنا اپنے من کے دو اشعار دے رہا ہوں بڑا اچھے لگا پسرے شاہ کونین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں زہرا کا نور عین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں کس نے کہا کہ میں آب ہوں میں امام ابن امام ہوں میں حرمت حرمین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں صاحب